चैप्टर नंबर 7 किंगडम प्रोटिस्टा और उसका एक आखिरी टॉपिक है वाटर मोल्ड्स और ओमाइकोट्स। तो इस टॉपिक में से बेसिकली 2 शॉर्ट क्वेश्चन बनने हैं सिर्फ। उनमें से पहला शॉर्ट क्वेश्चन जो बन सकता है आपके पास वो ये है कि कुछ जो वाटर मोल्ड्स होते हैं वो पैथोजेनिक होते हैं, ठीक है। उनमें एग्जांपल आ जाएगी फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस की, तो उसके ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सेकंड जो शॉर्ट क्वेश्चन बनता है वो आपसे कह सकते हैं कि स्केच कीजिए लाइफ साइकिल ऑफ द ब्लाइट डिजीज़, या फिर आपसे कह सकते हैं कि स्केच करें लाइफ साइकिल ऑफ फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस, या फिर आप कह सकते हैं कि लाइफ साइकिल ऑफ ओमाइकोट्स, ठीक है। तो तीनों में एक ही हम जो लाइफ साइकिल है उसको स्केच कर देंगे, ठीक है। तो ओके भाई, स्टार्ट करते हैं। अब वाटर मोल्ड्स की बात करें तो वाटर मोल्ड्स आर एक्चुअल में क्या हैं, ये फंजाई की तरह के प्रोटिस्ट हैं, ठीक है। फंजाई की तरह के ऑर्गेनिज्म्स है, यानी कि अगर हम फंजाई की साख्त को देखते हैं, स्ट्रक्चर को देखते हैं और इनकी स्ट्रक्चर्स को देखते हैं तो दोनों की जो स्ट्रक्चर्स हैं वो काफ़ी हद तक एक दूसरे से मिलती हैं, यानी कि इनमें काफ़ी सारी सिमिलैरिटीज़ मौजूद हैं। जिसका मतलब ये हो सकता है कि जो आपके पास फंजाई हैं, फंजाई कहाँ से बने हैं, यानी कि वो निकले हैं ओमाइकोट से निकले हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं जो वाटर मोल्ड्स हैं ये असल में इंसेक्टर्स हैं। किस चीज़ के? फंजाई के क्या हैं? ये इंसेक्टर्स हैं। तो चलिए देखते हैं पहला एमसीक्यूज़। अगर हम वाटर मोल्ड्स या ओमाइकोट्स की सेल वॉल की बात करते हैं तो इनके जो सेल वॉल होती है, सेल वॉल के अंदर मौजूद होता है सेलुलोज। क्या चीज़ मौजूद है? सेलुलोज मौजूद होता है। और अगर हम इनके हाइफी की बात करते हैं, देखो फंजाई की जो प्लांट बॉडी होती है, जो बॉडी होती है उससे भी हाइफी कहते हैं। और आपके पास जो स्लाइम मोल्ड, आपके पास बचे जो वाटर मोल्ड्स हैं, ठीक है। तो वाटर मोल्ड्स की अगर हम बॉडी की बात करते हैं तो वो भी क्या है? हाइफी है। अब हाइफी कौन सा है? इनका हाइफी होगा ए सेप्टेट हाइफी। कौन सा हाइफी है? ए सेप्टेट हाइफी। अब देखें, ए का मतलब एब्सेंट, सेप्टेट का मतलब सेप्टा। सपोज मैं एक जनरल एग्जांपल देता हूँ आपके पास, ये आपके पास उसका एक हाइफी आ गया। अगर इस हाइफी के अंदर इस तरह से सेप्टा मौजूद नहीं होंगे, ये हाइफी है एक, ठीक है। अब अगर तो ये इस तरह से उसके अंदर मैंने सेप्टा लगा दिए हैं तो इसका मतलब है एक न्यूक्लियस इधर, एक न्यूक्लियस इधर, एक न्यूक्लियस इधर आ गए, ठीक है। तो अगर इस तरह का अगर आपको हाइफी मिलेगा तो ये आपके पास होगा सेप्टेट हाइफी, क्योंकि यहाँ पर सेप्टा दिखाई दे रहा है। और अगर मैं बिल्कुल ऐसे बना देता हूँ तो ये आपके पास जो हाइफी होगा, दिस हाइफी इज़ अ ए सेप्टेट हाइफी, यानी कि इसके अंदर काफ़ी सारे न्यूक्लियस मौजूद हैं और ए सेप्टेट है, यानी कि सेप्टा मौजूद नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट कुछ वाटर मोल्ड्स ऐसे होते हैं जो क्या हैं? पैथोजेनिक ओमाइकोट्स हैं। अब पैथोजेनिक ओमाइकोट्स कौन से होते हैं? डैड्स नेम इज़ द फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस, ठीक है। उसका नाम क्या है? फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस, ठीक है। अब ये जो फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस हैं हमारे पास, ये क्या काज करते हैं? ये जो पोटाटोज होते हैं ना, पोटाटोज के जो पौधा होता है वो मुरझा जाता है इसकी वजह से, बिकॉज ये फंजाई की तरह के प्रोटिस्ट हैं, इनके पास हाइफी है। तो ये क्या डिजीज़ काज कर रहे हैं? ये जो आपके पास पोटाटोज होते हैं, जो आलू है उसका जो प्लांट होगा पूरे का पूरा, वो क्या हो जाएगा? वो मुरझा जाता है। ये उसको पूरे प्लांट को क्या कर देते हैं? ख़राब कर देते हैं, ठीक है। अब फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा एक फेमाइन भी आया था। अब अगर मैं बात करता हूँ 19th सेंचुरी की, ठीक है, अगर मैं बात कर लेता हूँ आपके पास 19th सेंचुरी की बात करता हूँ तो 19th सेंचुरी में क्या हुआ बच्चे? आयरलैंड में 19th सेंचुरी में आयरलैंड के अंदर एक फेमाइन आया था, और वो जो फेमाइन था वो इसी की वजह से था। अब देखें वहाँ पर हुआ असल में क्या। अब जो फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस था ना, अब आयरिश पीपल की अगर हम खुराक की बात करते हैं तो उनकी खुराक का जो मेन स्टेपल है या सोर्स है या जो ज़रिया है वो क्या है? वो पोटाटोज़ हैं। वो क्या है? इनके पोटाटोज़ हैं, पोटाटोज़। अब हुआ कुछ इस तरह से कि फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस ने ना वहाँ पर उनके उस आयरलैंड के अंदर जितने भी पोटाटोज़ के दरख्त थे ना, सभी को इन्फेक्ट कर दिया उनके प्लांट्स, यानी कि सभी जो प्लांट्स है वो सारे के सारे मुरझा गए, यानी कि उनको खुराक नहीं मिली। जो आयरिश पीपल थे, आयरिश पीपल पोटाटोज़ पर डिपेंड कर रहे थे। अब पोटाटोज़ क्या हो गए? ख़राब हो गए। किस वजह से ख़राब हो गए? फाइटोफिथोरा इन्फेस्टेंस की वजह से। अब पोटाटोज़ के ख़राब होने की इंग्लिश क्या है? हम उससे कहते हैं जी ब्लाइट हो गए। क्या है इंग्लिश उसकी? ब्लाइट ऑफ पोटाटोज़, जिनके पोटाटो ब्लाइट हो गए। अब इसमें हुआ क्या? ये अब ब्लाइट हो गया आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट क्या हुआ जी? अब उनको पोटाटोज़ नहीं मिले, खुराक नहीं मिली, तो वहाँ पर जो आयरिश पीपल थे, जारी बात है उन्हें खुराक नहीं मिली तो फेमाइन आ गया, कहत पड़ गया, तो डेथ
ریٹ سٹارٹ ہو گیا، اور اسی کی وجہ سے، اس فیمائن کی وجہ سے تقریباً آلموسٹ 2.5 لاکھ سے 1 ملین تک، 2.5 لاکھ سے 1 ملین، یعنی کہ 2.5 لاکھ سے 10 لاکھ کے قریب جو پیپلز ہیں ان کی کیا ہو گئی، ڈیتھ ہو گئی تھی۔ کس وجہ سے ڈیتھ ہوئی تھی؟ فائٹوفتھورا انفیسٹنس، جنہوں نے پوٹیٹوز کو کیا کر دیا، خراب کر دیا۔ جب پوٹیٹوز خراب ہوئے، انہیں خوراک نہیں ملی، ان کو خوراک نہیں ملی، ان میں فیمائن آ گیا تو وہاں کے رہنے والے لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی۔ اب دیکھیں ذرا، دس ون از اے اسپورنجیا، یہ آ گیا اس کا اسپورنجیا آ گیا فائٹوفتھورا انفیسٹنس کا، اور یہ آ گیا اسپورنجیو 4، یعنی کہ وہ برانچز جن کے اوپر اسپورنجیا موجود ہوگا، ہم ان برانچز کو نام دے دیں گے اسپورنجیو 4 کا نیم دے دیں گے۔ اب یہ دیکھیں، یہ آپ کے پاس کون سا اے سیپٹیٹ ہے، یعنی کہیں کسی جگہ پر میں نے سیپٹا نہیں بنایا۔ اب یہ بچی آپ کے پاس، اگر میں لیف کی بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے، پوٹیٹو کے لیف کی بات ہو رہی ہے، پوٹیٹو کے پلانٹ کے لیف کی، اگر لیف کی بات کرتا ہوں تو یہ آ گیا اس کے اپر ایپیڈرمس، یہ آ گئی لوور ایپیڈرمس۔ تو میں آپ کو ڈائیگرام اصل میں نیچے سے دکھا رہا ہوں، تو یہ آپ لیف کی کیا ہوگی، لوور ایپیڈرمس آ گئی، اور اوپر آگے اس کے سیلز آگے، لیف کے سیل آگے، یعنی کہ اس کے جو ایپیڈرمل اور سپونجی سیلز ہیں وہ آگے۔ اب یہ کیا ہوا بچے، یہ گرو کیا، اس کا جو ہائفی ہے، ہائفی گرو کر کے گیا لوور ایپیڈرمس کے ذریعے سے، اس کے اندر انٹر ہوا، اور دین کس میں انٹر ہو گیا، جتنے بھی سیلز ہیں ان سیلز کے اندر کیا ہو گیا، انٹر ہو گیا، اور وہاں پر جا کے اس نے پورے کا جو پلانٹ باڈی ہے، جو پورا ایک لیف ہے، اس کو کیا کر دیا، خراب کر دیا۔ اسی طرح سے یہ پلانٹ کے ہر لیف کے اندر سیپریٹ ہو گیا، پلانٹ کے ہر پارٹ میں کیا ہو گیا، پھیلتا چلا گیا، جس کے وجہ سے پوٹیٹوز کے جو ٹریز ہیں وہ کیا ہو گئے، وہ خراب ہو گئے۔ اب اس کا لائف سائیکل دیکھیں، لائف سائیکل میں کیا ہے کہ یہ آپ کے پاس ہے جس اسپورنجیا، بیکاز اسپورنجیا تو ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں فنجائی میں، اور میں نے یہ اسٹارٹ بھی کہا تھا دیز آر دا فنجائی لائک پروٹسٹ، تو اسپورنجیا کے اندر بنے سپورز۔ اب یہ آگے بچے سپورز آپ کے پاس باہر آ گئے، سپورز کہاں پر آ گئے، باہر آ گئے۔ اب یہ جو سپورز ہیں، یہ سپورز جا کے کس کو انفیکٹ کیا، لیوز کو انفیکٹ کر رہے ہیں، کس کو انفیکٹ کر رہے ہیں، انفیکٹ لیوز کو اس نے کیا کیا، انفیکٹ کیا سپورز میں، جس کی مدد، جس کے بعد دیکھیں یہ انفیکٹڈ لیو ہے آپ کے پاس، یہ آگے آپ کے پاس انفیکٹڈ لیو آ چکا ہے، اور انفیکٹڈ لیو کے بعد اب اس کی سارے جو پلانٹ باڈی ہے وہ کیا ہو چکی ہے، انفیکٹ ہو چکی ہے، کس نے کی، سپورز نے، جو کہاں سے نکلا، اسپورنجیا سے۔ اب اگین دیکھیں، یہ ہمارے پاس بن گیا ایک پوٹیٹو ٹیوبر بن گئی۔ جب ہم اس ٹیوبر کو نیکسٹ گروئنگ سیزن میں گرو کروائیں گے، دین کیا ہوگا، اس ٹیوبر کے اندر پہلے سے ہی موجود کیا ہے، وہ جو سپور ہے، وہ سپور کہاں پر گرو کیا تھا، لیو کے اوپر، جس کی وجہ سے لیو ہو گیا انفیکٹڈ۔ پھر کیا بن گیا وہاں پر، ہائفی بن گیا تھا لیو کے اوپر۔ اب ہائفی لیو کے اوپر بھی بن گیا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہائفی ہے، یہ جو پوٹیٹو ہے اس کے اندر بھی موجود ہے۔ دین کیا ہوگا، جب ہم اس پوٹیٹو کو اگلے گروئنگ سیزن میں گرو کروائیں گے، تو دین یہ دیکھیں، اس سے پوٹیٹو سے پلانٹ تو بنے گا، نو ڈاؤٹ پلانٹ بنے گا، لیوز بھی نکلیں گے، لیکن پوٹیٹو کے اندر پہلے سے کیا چیز تھی، پہلے سے یہ دیکھیں اس کے اندر کیا موجود ہے، ہائفی موجود ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا ہوگا، یہ ہائفی اگین یہ پورا جو پلانٹ ہوگا اس کو کیا کر دے گا، انفیکٹ کرے گا، جس کی وجہ سے یہاں پر بھی اگین کیا بن جائیں گے، اسپورنجیا بنیں گے، اسپورنجیا بنیں گے تو اگین سپورز وغیرہ نکل آئیں گے، اور یہ آپ کا اسی طرح سے جو لائف سائیکل ہے وہ گھومتا رہے گا، اور آپ کے پاس جو پوٹیٹوز ہوں گے وہ خراب ہو جائیں گے۔ ہم اسے نام دے دیں گے لائف سائیکل آف فائٹوفتھورا انفیسٹنس، یا پھر نام دیں گے لائف سائیکل آف لیٹ بلائٹ ڈیزیز کا نیم دے دیں گے۔